अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। हार्ट टचिंग स्टोरी बाय कुकू में आपको खुश आमदीद। मैं हूँ कुकू। आज एक बहुत इमोशनल टॉपिक के साथ। आज का टाइटल है हु एम आई, नाइदर मैन नॉर वुमेन। मेरी पहचान कौन, ना मर्द ना औरत। आज का टॉपिक है ट्रांसजेंडर यानी ख्वाजा सरा। ये कहानी उन लोगों की है जिन्हें दुनिया ने कभी मुकम्मल इंसान नहीं समझा, जिनकी पैदाइश पर घरों में सन्नाटा छा गया और जिनकी मौत पर भी कोई आंख नम ना हुई सिवाय इनकी अपनी कम्युनिटी के। ये कहानी है एक ऐसे वजूद की जो ज़िंदगी भर अपनी पहचान ढूंढता रहा। जानते हैं दोस्तों, जब वो पैदा हुआ तो माँ की गोद में पहला सांस लेते ही सब ने नज़रें चुरा लीं। बाप ने डॉक्टर्स को सख्ती से कहा, किसी से मत कहना कैसा बच्चा पैदा हुआ है। वो बच्चा घर में राज बनकर रह गया। जब धीरे धीरे थोड़ा बड़ा होता गया, अपनी माँ बहनों को तैयार होते देखता तो माँ की लिपस्टिक, बहनों की चूड़ियाँ और चमकीले दुपट्टे में वो छुपकर खुद को मुकम्मल महसूस करता। लेकिन इसकी दुनिया वही छोटे छोटे रंग थे जिनमें उसे सुकून मिलता था, लेकिन ये खुशियाँ आर्जी थीं। पता है क्यों? जब वो थोड़ा और बड़ा हुआ तो उसे लड़कों के यूनिफॉर्म पहनाकर लड़कों के स्कूल में दाखिला करा दिया गया। मगर वक्त के साथ जिस्म और शनाख्त बदलती गई, चाल बदलती गई, आवाज़ बदलती गई। उस पर सवालात उठने लगे, उसका मजाक उड़ाया गया और आखिरकार स्कूल इंतज़ामिया ने फ़ैसला किया कि इसकी मौजूदगी से बाकी बच्चों पर गलत असर पड़ता है। उसे स्कूल से निकाल दिया गया। घर वालों ने भी किनारा कशी इख्तियार कर ली। एक दिन वो चुपचाप सामान उठाकर निकल गया। ना घर का रहा, ना स्कूल का और ना माशरे का। फिर उसने अपने लिए सड़कों की धूल छाटी, एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी ढूंढी। वहाँ जाकर उसने पनाह ली, जहाँ सब उस जैसे थे, जख्मों के मुसाफिर, बेनाम ज़िंदगी के राही। आसपास ख्वाजा ज़रा पहने, हाथों में चाय और मिठाई लिए, फूल निछावर करती हुई मुस्कुरा रही थीं और उसे वेलकम कह रही थीं। अपनी कम्युनिटी में किसी ने इसका हाथ थामा, माथे पर बोसा दिया और नर्म लहजे में कहा, आज से तुम हमारी हो, तुम्हारी पहचान अब तुम्हारे जैसे लोगों के साथ है। वो खामोशी से उनके दरमियान बैठा रहा, जैसे बरसों बाद कोई महफूज साया मिला हो। उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट थी, एक इत्मीनान था। ख्वाजा सराओं ने मिलकर उसे एक आईने के सामने बिठाया, उसे लिपस्टिक लगाई, उसकी आंखों में सुरमा लगाया, उसके बाल बनाए और उसे मशरक़ी अंदाज में अच्छे फैंसी कपड़ों में मलबूस तैयार एक अच्छी औरत का रूप दिया। हाथों में चूड़ियाँ खनक रही थीं, कानों में झुमके झूल रहे थे और कंधे पे छोटा सा पर्स था। मगर ये ज़ाहिरी चमक उसके अंदर के ज़ख्मों को छुपा ना सकी। ज़िंदगी सड़कों, शादियों और तमाशबीनों के दरमियान गुजरती रही, क्योंकि कोई रास्ता खुला ही नहीं था। कोई नौकरी देता नहीं था, स्कूल से निकाल दिया गया। कहाँ जाते? लोग देखते, हंसते, मगर जुमले तीर बन के लगते। ये क्या है? न मर्द न औरत, तालीम, नौकरी, इज्जत, हर दर बंद था और हर राह पर सिर्फ तज़हीक के निशान बाकी थे। इसका वजूद सिर्फ मजाक बनकर रह गया था, एक ऐसा मजाक जिस पर कोई हंसता था, कोई उंगली उठाता था, मगर कोई समझने की कोशिश नहीं करता था। फिर एक दिन वो बहुत शदीद बीमार हो गया। इस जैसे चंद ख्वाजा सराओं ने उसे सहारा दिया, उसे अस्पताल लेकर गए।
مگر وہاں بھی دروازے بند تھے، صرف علاج کے لیے نہیں، انسانیت کے لیے بھی۔ سب سے پہلے شناخت پر سوال اٹھا، کس وارڈ میں رکھا جائے، مردوں میں یا عورتوں میں؟ بحث چھڑ گئی اور علاج پیچھے رہ گیا۔ وہ بستر پر لیٹا خاموشی سے یہ سب سنتا رہا، جیسے آخری بار بھی وہ صرف اپنی شناخت کے جرم میں ذلیل ہو رہا ہو، اور آخر کار اس کا جسم اس بے حسی کا بوجھ نہ اٹھا سکا۔ وہ تنہا موت کی آغوش میں چلا گیا، بغیر کسی ماں کے آنسو، بغیر کسی باپ کے ہاتھ، بس اپنی کمیونٹی کے چند ٹوٹے دلوں کے سائے میں۔ اس کی اپنی کمیونٹی نے اسے غسل دیا، کفن پہنایا، اور جب جنازے کی باری آئی تو مولوی صاحب ہچکچاہٹ میں پیچھے ہٹ گئے۔ جنازہ بھی خود پڑھایا گیا۔ وہی لوگ جو خود بھی عمر بھر کے زخموں کے ساتھ جیتے آئے، آج اسے رخصت کرنے آئے تھے۔ قبرستان میں رات کی تاریکی میں خاموشی سے اسے چند زخمی دلوں کے ساتھ قبر میں اتار دیا گیا۔ وہ لوگ اسے قبر میں اتار کے بنا کچھ کہے وہاں سے چلے گئے۔ نہ کوئی نام، نہ کوئی نشان، بس ایک سوال، مٹی میں دفن ہو گیا۔ کیا پہچان کا نہ ہونا سزا ہے یا سماج کا گناہ؟ سوچئے گا ضرور۔ جانتے ہیں پیارے دوستوں، یہ کہانی کسی ایک کی نہیں ہے، بلکہ ہر اس دل کی ہے جو نہ مرد ہوتا ہے نہ عورت، اور نہ مرد نہ عورت ہونے کی سزا بھگت رہا ہوتا ہے۔ یہ وہ سچ ہے جو اکثر نظر انداز ہوتا رہتا ہے۔ سوچنے کی ضرورت ہے، آواز بننے کی ضرورت ہے، انسان کو صرف انسان ماننے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ خود نہیں چنتے کہ وہ کیا بنے، بس دنیا انہیں وہ کہتی ہے جو وہ خود کبھی تھے ہی نہیں۔ یاد رکھیں، یہ دنیا میں خود نہیں آتے، انہیں ہم لاتے ہیں اسی طرح جیسے ہم اپنی دوسری اولاد پیدا کرتے ہیں، تو یہ بے قصور ہوتے ہیں۔ انہیں پیدائش سے مرنے تک سزا نہ دیا کیجیے، انہیں انسان سمجھیں، انہیں رسپیکٹ دیں۔ آپ کو پتہ ہے دوستوں، میں نے اپنی پوری لائف میں کبھی کسی قبرستان میں یہ نہیں سنا کہ یہ قبر کسی خواجہ سرا کی ہے۔ ان کی کوئی شناخت میں نے وہاں نہیں سنی۔ میں نے کبھی اپنی لائف میں ان کا جنازہ نہیں دیکھا کہ کوئی جنازہ جا رہا ہو اور لوگ کہیں یہ خواجہ سرا کا جنازہ ہے۔ یہ کہاں جاتے ہیں، یہ کیسے دفن ہوتے ہیں، معلوم نہیں۔ اگر آپ کو پتہ ہے تو کمنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ یہ کہانی ایک بہت حساس ٹاپک پر ہے، اس کو دل سے محسوس کیجیے گا۔ کہانی پسند آئی ہو تو ہارٹ ٹچنگ اسٹوری بائی کوکو کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ، کسی کہانی کے ساتھ، کسی ایموشن کے ساتھ۔ تب تک کوکو کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔